ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन, अनंत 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 कोटि नमन गुरु जी महाराज। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। गुरु जी, अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए। सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ। सुबह के 7:14 हो रहे हैं संगत जी। आज फ्राइडे है संगत जी, 5 दिसंबर। तो गुरु जी शुक्राना सत्संग करवाइए गुरु जी। गुरु संगत जी, कल दत्त जयंती थी और दत्त जयंती के दिन ही मेरी बेटी की शादी करवाए थे गुरु जी महाराज ने। 14 तारीख की थी संगत जी, पिछले बार शनिवार के दिन की। और कल गुरु जी का मैसेज था कि छोटे बच्चों को तो लंगर प्रसाद खिला। सत्संग तो नहीं सुन पाई, लेकिन उतना उसमें टाइटल सुन ली थी संगत, पढ़ ली थी संगत जी मैंने। तो गुरु जी महाराज ने कल गुरुवार भी था संगत जी, तो ये काम करवा के लिया। शाम के टाइम हलवा प्रसाद बना के और मंदिर में चढ़ा कर आई संगत जी। दत्त जयंती भी थी, गुरुवार भी था, तो मंदिर में प्रसाद बट गया संगत जी। तो तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरु जी महाराज ने ये काम संगत जी अचानक ही हाथ पकड़ के करवा के लिया। हस्बैंड अंकल को बोल दी मैंने कि शाम में आ जाना, मंदिर जाना है। तो वहाँ पर दत्त भगवान को भी थोड़ा सा मिठाई लेके चढ़ाने वाली थी मैं संगत जी, पर गुरु जी का मैसेज आ गया तो छोटे बच्चों को लंगर प्रसाद खिला, हाँ हलवा प्रसाद। तो अब छोटे बच्चे तो मैं ढूंढ नहीं सकती थी तुरंत संगत जी। मैंने बोली मंदिर में आरती होती है, आरती के टाइम पे जाएंगे तो प्रसाद लेके चले जाएंगे। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना, हाथ पकड़ के ये काम करवाए, ऐसे ही सारे काम करवाए संगत जी। बड़े हलवा बनाते समय संगत जी बड़ी घबराहट हो रही थी मेरे को, कैसे करूँगी क्या करूँगी। जिसमें इसमें घबराहट वाली तो कोई बात ही नहीं थी। हस्बैंड अंकल भी बोल दिए थे कि मैं आ रहा हूँ चलेंगे, पर बेचैनी हो रही। गुरु जी बोल रहे हैं कि वो शमशान की राख तेरे घर में पड़ी है, उसको तू निकाल, उसी की वजह से इतनी परेशानियाँ मुसीबतें जो आ रही हैं। पर मैं कैसे निकालूं गुरु जी? वो सब चीज़ें तो जो आपने जहाँ रखी हैं वहाँ से आपको ही निकालना होगा गुरु जी। मैं नहीं निकाल पा रही हूँ गुरु जी। खराब सामान जो है वो भी निकलवाइए आप ऊपर से। और बार बार गुरु जी बोल रहे हैं काले धागे निकाल, चावल की पुड़ी निकाल, बहुत सारी चीज़ें हैं संगत जी मेरे घर में। और वो शमशान की राख कहाँ पर रख कर गए हैं, वो सोफे में कहाँ धागा छुपा के गए हैं, ये मेरे को अभी तक नहीं मिल रहा संगत जी। तो गुरु जी महाराज, ये तो आपकी महिमा है, आपकी लीला है, आप जाने, आप भस्म करें, हाथ पकड़ के निकलवाएं। आप कुछ भी करवा सकते हैं संगत जी, गुरु जी कुछ भी करवा सकते हैं। तो गुरु जी मैं आपके चरणों में छोड़ रही हूँ बाबा, ये सब काम करने में मैं बहुत असमर्थ हूँ, मैं नहीं कर पा रही हूँ गुरु जी। अनबारी साफ कर, और कपड़े भी निकालने को बोल रहे हैं, बच्चों के कपड़ों पे शमशान की राख उन लोगों ने डाल के गए हैं। तो गुरु जी इतने सारा काम मैं कैसे कर पाऊंगी अकेले? कब आते कब डाल के जाते या क्या करते मेरे तो कुछ समझ भी नहीं आता। बीच में खैर हस्बैंड अंकल नहीं रहते तो चाबी भी उनके पास दे के चल जाते कई बार, हम लोग नहीं थे तो पता नहीं गुरु जी महाराज। अब आप जाने, आपको चरणों में डाला है। बहुत ऐसे मैसेज आ रहे गुरु जी संगत जी, रो कि मैं थक जा रही हूँ सत्संग सुनते सुनते। मसान खड़ा है, आत्महत्या कर लेंगे, एक्सीडेंट हो जाएगा, अकाल मृत्यु के, बच्चे के भी और मेरे हस्बैंड के भी, पूरे परिवार की संगत जी, बेटी के ऊपर कष्ट। तो गुरु जी महाराज 1 बजे तक कल सत्संग सुनी संगत जी मैंने, उसके बाद मैं सो गई क्योंकि बहुत गुरु जी का आदेश था, अब भी सुन, मैं भी नहीं बचा पाऊंगा ऐसे सत्संग से संगत जी। और अभी तो इतना कुछ हो चुका है कि डर तो नहीं लगता, लेकिन ऐसे लगता है कोई बड़ी मुसीबत होगी तो हमें कर्म तो कटवाना ही चाहिए ना। गुरु जी तो है ही। गुरु जी रात को कुत्ता भी बहुत भौंक रहा था, कुछ बड़ी परेशानी में है बेटा, पर आप उसके अंग संग हैं, आपने बोला है तो मैं चिंता नहीं करती, लेकिन परेशानी है इसका एहसास तो आप दिला ही देते संगत जी। सत्संग के द्वारा, आसपास के माहौल के द्वारा तो कुत्ता बहुत भौंक रहा था संगत जी। तो गुरु जी महाराज मेरे को नींद ही नहीं आई, चिंता नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी क्योंकि चिंता करी ना संगत जी तो गुरु जी ने ऐसा एहसास दिया कि मैं नहीं रहता, इसलिए मैंने चिंता तो नहीं करती, लेकिन
پھر بھی تھوڑا سا ڈر بنا رہتا ہے. تو گروجی اب آپ ہی جانے بابا، میں آپ کے چرنوں میں چھوڑ رہی ہوں گروجی. اس بچے کی رکشا کرنا. اور ایک اچھی خوشخبری ہے سنگت جی، میرے داماد کا گروجی نے پروموشن کرایا ہے. اس کا یعنی اس کو دوسری جگہ سے آفر آیا تھا، اچھا آفر آیا تھا، یعنی جہاں جاب کرا تھا اس سے ڈبل کا، لگ بھگ ڈبل سے مطلب آس پاس جو بھی ہے. تو گروجی نے کروایا. پر جہاں پرانا کام کرتا تھا وہ لوگ اس کو چھوڑنے کو ہی تیار نہیں ہے سنگت جی. بولتے نہیں نہیں ہم بڑھا دیں گے، نہیں تم نہیں جا سکتے، تم نہیں جا سکتے. کیونکہ ان کو جو کام وہ کرتا ہے تو وہ تھوڑا بہت ہی مطلب بہت لوگ اس کام پہ ڈیپینڈ رہتے. بہت لوگوں کا بزنس پورا فائنینس ان لوگ کا سنبھالتا ہے وہ، بڑے بڑے ودیش کمپنیوں کا. تو اس کو 3 مہینے کا ان لوگ آرام دیتے ہیں کہ 3 مہینے کے بعد ہی تم دوسری کمپنی میں جا کے کام کر سکتے ہو، اس کے پہلے نہیں. تو اور سیلری دیتے ہیں وہ، پر وہ لوگ چھٹی نہیں دیتے. بولے نہیں تم ابھی آؤ، ہم نہیں کر پائیں گے اتنا سارا کام، تم آؤ تم آؤ. پھر دھیرے دھیرے بولنے لگے کہ تم کو پورا، تم نہیں جاؤ گے یہاں سے. اور سنگت جی گروجی مہاراج نے اسی کمپنی میں اس کو پیکیج بڑھوا دیے. ان لوگوں کو بڑھانا ہی پڑا. یہ گروجی کی مایا ہے سنگت جی، کہاں کیسے کیا. کیونکہ وہ دوسری جگہ جاتا وہاں وہ اکیلا پڑتا اور پورا کام اس کو نئے سرے سے کرنا پڑتا ہینڈل. کوئی ٹیم ورک نہیں تھا وہاں پر اتنا. اور یہاں پر تو پورا اس نے خود نے جمایا ہے پورا کام، 2 سال کا ایکسپیرئنس تھا. تو پھر گروجی مہاراج نے اس کو اسی جاب میں پیکیج بڑھوا کے وہیں پر اس کو تھوڑا سا کم کیا ہے لوگوں نے. تو وہ بولے ٹھیک ہے نا. وہاں جاتا تھا صبح جاتا رات کے 9 بجے آتا، یہاں 6 بجے تو بھی گھر پہنچ جاتا ہے سنگت جی. تو وہ بولا ٹھیک ہے، اتنا برڈن نہیں رہے گا، پرانا کام ہے تو سیکھا. مطلب سب لوگ بھی ہیں اس کے آس پاس میں، یہاں تو پورا نئے سرے سے اس کو جمانا پڑتا تھا، سب کرنا پڑتا تھا. تو تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا. گروجی نے بولے تھے دیکھو بلیسنگس دے رہا ہوں، تیرے بچے آ کے بتائیں گے. تو گروجی ایک بلیسنگس تو آپ نے سب سے پہلے کر دی، اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں. بیٹی داماد کی طرف سے بھی شکرانہ کرتی ہوں گروجی. بس ان کے جیون میں جو بھی پریشانی آ رہی ہے ان کو آپ ہی دور کریں. اور کرتے ہیں گروجی، چھوڑو گروجی پہ سب کرتے ہیں گروجی. سنگت جی گروجی پر اس کو مندر نہیں مل رہا ہے گروجی، کہیں پر بھی آس پاس میں مندر نہیں ہے. اور ان کا ٹائم اتنا ہیکٹک رہتا ہے سنگت جی، گھر کے بھی پورے صبح کے ٹائم نہیں رہتی تو پورا کافی کچھ اس کو نپٹا کے جانا پڑتا ہے. تو وہ نہیں کر پا رہی ہے گروجی. آس پاس میں مندر آتے جاتے ہوں. تو سامنے بھی روٹی والی آتی ہے تو اس کو جلدی سے آفس سے وہ آ جاتی ہے، پہلے اس کو بھاگتے ہوئے آنا پڑتا ہے کہ روٹی والی کی بیٹھی ہے وہاں پر. کبھی داماد لیٹ آتا ہے. تو ایسا سب چلتا ہے سنگت جی. سنگل رہے تو بہت ساری چیزیں رہتی ہیں، بڑے شہروں کی بڑی پریشانیاں ہیں. چھوٹا شہر زیادہ اچھا ہے، میں تو یہی بولتی ہوں گروجی سے. میرے کو تو اتنے بڑے شہر میں نہیں جانا، میں جا رہی تھی وہ بہت اچھا ہے. سب چیز اتنے نزدیک ہے کہ تھوڑا سا دوڑ بھاگ کر کے تم سب کچھ کر سکتے ہو. تھوڑا سا باہر نکل کے تم کو ہر چیز مل جاتی ہے، ہر چیز سنگت جی. تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ. اور مین سٹی میں رہتے ہیں سنگت جی ہم، پرائم ایریا میں بالکل. تہہ دل سے شکرانہ گروجی، تہہ دل سے شکرانہ ہے بابا. اور سنگت جی کل گروجی نے ایک ستسنگ اور سنوائے کہ میرے ہسبینڈ نان ویج کھاتے ہیں. اور پہلے کہیں پر انہوں نے کوئی پوجا یا انہوں نے کچھ کروائے ہے. شروع سے نان ویج کھاتے سنگت جی میرے پریوار میں، میرے مائکے پریوار میں کوئی نہیں کھاتا، میں بھی نہیں کھاتی. میں تو بناتی تک نہیں، دیکھ بھی نہیں سکتی تھی سنگت جی. لیکن یہاں پر مدر ان لاء بناتی تھی پر کھاتی بھی نہیں تھی وہ، کیونکہ بولے گھر میں سبھی کھاتے ہیں. فادر ڈاکٹر تھے پر نان ویج سبھی کھاتے تھے جینٹس لوگ. تو گروجی اب وہ میرے کو نہیں معلوم، کئی بار سنگت جی انہوں نے کچھ نہ کچھ پوجا کے سمے یا کچھ ایسے ہی بتایا کہ کھا لیے ہیں، اس کی وجہ سے اتنی پریشانی آ رہی ہے سنگت جی. تو گروجی اب جو بھی ہے آپ تو بخشن ہار ہو، آپ क्षमा کرنے والے ہو گروجی. اس سمے گروجی سنگت جی جب وہ ٹائم پہ میرا خراب ٹائم شروع ہوا تھا، یعنی بچوں کی 2-2.5 سال کے ہوں گے بچے، چھوٹا والا بیٹا میرا 3 ساڑھے 3 4 سال کا. بس اس سمے سے جو پریشانیاں چالو ہوئی شادی کے 3 سال بعد سے، تو ابھی تک پیچھا نہیں چھوٹا سنگت جی. تو کچھ نہ کچھ غلطیاں بہت ہوئی ہیں، لوگوں نے کھلائے پلائے جو
پیسہ ہمارا لگنا شروع ہوا، برباد ہونا شروع ہوا کہ بربادش ہوتے رہا سنگت جی، لیکن اوپر والے کی مہربانیاں بہت تھیں کہ ہر وکٹ پرستھتی رہی لیکن ہم چاروں صحیح سلامت ہیں، ہمارے گھر بھی ہیں اور آج بہت اچھی جگہ پر ہیں سنگت جی، پورا پریوار۔ تو یہ گرو جی کی مہر ہے، کرپا ہے، سب کچھ گیا سنگت جی ہمارا، وہ ستسنگ میں لکھ کر بتاؤں گی، سب کچھ گیا ہے لیکن پھر بھی بہت کچھ بچا ہے سنگت جی۔ اور اتنے حالات آئے، گرو جی بولتے کہ میں نے سب دیکھا ہے تیرے حالاتوں کو لیکن تو ڈگمگائی نہیں ہے بیٹا، تو ہی تیرے گھر کی نیو ہے جس نے پورے گھر کو، پورے رشتوں کو سنبھال رکھا ہے، تو تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا۔ اب وہ گرو جی جو بھی غلطی ہوئی ہے میرے ہسبینڈ انکل سے، میرے گھر کے بزرگوں سے، مجھ سے، بچوں سے، وہ اب آپ کے چرنوں میں ڈالتی ہوں بابا، سب کو معاف کرو بابا، اور ہم سے جو اپائے کروانا ہے، جو بھی کروانا ہے آپ کروا کے لیجیے گرو جی۔ اور سواگ چڑھانے کے لیے بھی بول رہے ہیں، آج مٹھو روپ میں درشن دے رہے گرو جی مہاراج۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، تہہ دل سے شکرانہ بابا۔ دو مٹھو ہیں سنگت جی، کالی کلر کی چڑیا بھی اڑ کے آئی، تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا۔ سنگت جی ایسا ہے، گرو جی مہاراج جو اپائے بتانا ہے وہ آپ کروا کے لیجیے، جو کرنا ہے وہ آپ کو کرنا ہے، کروا کے لینا ہے گرو جی۔ ہم تو غلطی کے ہی پتلے ہیں لیکن آپ تو بخشن ہار ہو بابا، آپ تو بخشن ہار ہو، آپ نے ہمارا ہاتھ تھاما ہے گرو جی، جو بھی غلطیاں ہوئی ان سب پر غلطیوں کو چھما کرو، ہم پہ کرپا کرو بابا، ہم پہ مہر کرو گرو جی۔ جو بھی غلطی ہوئی بچوں سے، بیٹے سے، اور بیٹا بھی سنگت جی سنتا نہیں ہے، نان ویج کھاتا ہے، وہ زیادہ نہیں کھاتا ہے لیکن وہ ڈائٹنگ کے حساب سے کھاتا ہے، لیکن اس کی ہیلتھ بڑھتی جا رہی ہے، ابھی کس حال میں ہے پتہ نہیں بابا، دیکھی نہیں ہوں، 15 مہینہ ہوتے آ رہا ہے گرو جی۔ وہ شاید پاپا سے بات کر لیتا، اتنا رحم ہے، میرے کو نہیں معلوم، میری تو بات کرنے کی بھی ہمت نہیں ہو رہی کہ میں کوئی ڈانٹے کے فون نہیں اٹھا رہا کر کے، میں نے پوچھی بھی نہیں ان سے۔ تو گرو جی اب آپ جانے بابا، یہ آپ کی لیلا، آپ کی مہر، آپ کی کرپا برسے گی تبھی سب چیز سمبھو ہے، ہمارے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، ہم بس آپ کے چرنوں میں چھوڑ رہے ہیں دادا، سب کچھ آپ کے چرنوں میں چھوڑ رہے ہیں گرو جی مہاراج۔ اور وہ سنگت جی یہ بات صحیح ہے، جو ستسنگ میں آتا ہے وہ صحیح ہے، اس میں ایک بات بھی غلط نہیں رہتی سنگت جی، جو بھی ہیڈ لائنس آتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی سنگت کے لیے رہتی ہے، اور جس کے پاس آتے اس کے لیے رہتی ہے سنگت جی، تو اس پہ وشواس کریں، ان کو اندیکھا نہ کریں۔ کئی بار ٹائٹل الگ رہتا ہے کیونکہ ٹائٹل میں کشٹ کٹواتے کئی بار اور اندر بلیسنگس دیتے ہیں گرو جی، تو تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا۔ بہت سارے ستسنگ سنوا کے لیے سنگت جی کل، لیکن گرو جی کل مندر گئی تب میں نے ایک ستسنگ چالو کر لی لیکن وہ ہیڈ فون نہیں لگا پائی سنگت جی، بند ہو گیا، تو پھر میں نے رکھ دی، تو وہ ستسنگ کھلا ہی نہیں سنگت جی، گھر پہ آنے کے بعد کھولی تو چھما چاہتی ہوں گرو جی، اس کے لیے چھما چاہتی ہوں، چھما چاہتی ہوں بابا، چھما کر دو۔ پر بعد میں نے بولی گرو جی چھما کر دو، اور پھر ستسنگ سنوائے سنگت جی، شیو پران پڑھی، بہت ٹائم ہو گیا تھا لیکن ستسنگ ایسے آ رہے تھے کہ میرا تو شیو پران پڑھنے میں من نہیں لگ رہا تھا، لیکن نہیں، مطلب گرو جی نے بولا ہے، گرو جی سنبھالیں گے، جتنا ہو سکتا ہے اتنا کر رہی ہوں میں۔ گرو جی نے کل پاپڑی چاٹ کے بھی ستسنگ سنوائے تھے سنگت جی، استھما ٹھیک کرنے کے بھی 2 ستسنگ سنوائے اور کافی حد تک ٹھیک ہوا، تو آنٹی بولے کہ میرا گرو جی نے پاپڑی چاٹ کھلوا کے استھما ٹھیک کر دیا، تو اس کے لیے گرو جی سے میں نے پھر میرے ہسبینڈ انکل کو بولی کہ پاپڑی چاٹ اپنے گھر لے کے جائیں گے، کرشنا جی کو کھلائیں گے، اپن کھائیں گے، تو وہ بولے تو نرم ہو جائے گی، پہلے کھا لے، کیا بول رہی تیرے کو سمجھ رہا ہے؟ میں نے بولی کیا بول رہے ہیں؟ پھر ان کو بولی کافی میں نے کہ گھر لے کے چلتے ہیں، تو بولے نہیں، گھر میں بنا کے کھلانا، تو سامان لے کے جا، گھر میں بنا کے کھلانا تو پاسبل ہے بھگوان کو، تو گرو جی اس کے لیے چھما چاہتی ہوں، کل ہم تو کھا کے آ گئے سنگت جی، بہت سالوں بعد میں نے وہاں جا کے ٹھیلے پہ اور پاپڑی چاٹ کھائی اور ڈوسا مسالہ بھی کھلایا، کل شام میں کھانا نہیں بنائی میں نے کہ پاپڑی چاٹ اور گپ چپ بھی کھائی سنگت جی کل تو، اور صحیح میں کھانسی کم ہوئی ہے سنگت جی، لیکن گرو جی مہاراج میرے کو اچھا نہیں لگا کیونکہ میں کھا کے آگے پر آپ بیٹھے رہے،
हलवा भोग लगा के गई थी संगत जी, 1 कटोरी, बाकी सब मंदिर में ले गई। और दोने भी रखे थे, दोने भी लेके गई संगत जी, तो वहाँ के पंडित जी ने बांट दिए। दत्त जयंती थी। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। अभी 14 तारीख की शादी की डेट आ रही है बेटी की। गुरुजी उस दिन भी आप थोड़ा सा जो भी प्रसादी बने सेवा करवा के लीजिए गरीबों में बांटने के लिए। तो मैंने हस्बैंड अंकल को बोल दी कि इतना सा काम करेंगे मैं, तो बोले ठीक है। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। बहुत दिन से चाह रही, अब गरीब बच्चों को शॉल नहीं उड़ा पा रही हूँ गुरुजी। आप मेरे हस्बैंड अंकल को अब कल दोगे, ठंड निकलने के बाद देंगे तो क्या फ़ायदा, उनके बगैर तो मैं कुछ कर नहीं पाती हूँ। जो करना है वो आपको ही करवाना होगा, हाथ पकड़ के जैसे कल करवाए। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना मेरे गुरुजी। आपको बार बार यही बात बोल रही हूँ कि हाथ पकड़ के आपको मेरा साथ देना होगा, तभी मैं सारे काम कर पाऊँगी गुरुजी महाराज। तो गरीबों को शॉल बांटना है संगत जी, ठंडी निकली जा रही है और मेरे हस्बैंड अंकल लेकर आके ही नहीं दे रहे। और वो कैसे भी बातें अच्छा थे, उनका भी बोलना है कि अच्छा गर्म वाला देंगे, तो गुरुजी पर कब देंगे ना, ठंड निकलने के बाद में। तो गुरुजी और जो गलती हुई उसके लिए क्षमा करो बाबा। आपके चरणों में बार बार क्षमा चाहती हूँ गुरुजी की। कल संदेश भी बहुत अच्छे अच्छे भी थे संगत जी। तेरे हस्बैंड अंकल को सुधार रहा हूँ मैं धीरे धीरे, संगत जी ऐसा बोलते। वो तेरे साथ कभी गलत काम नहीं करेगा, होने नहीं दूंगा मैं तेरे साथ गलत, ना मारे लोगों के सामने तेरा हाथ फैलने दूंगा। क्योंकि अभी तक तो संगत जी बहुत झगड़े होते थे, कहाँ जाऊँ किससे बोलूँ, इसको उसके हाथ पे देवरानी को बोलना पड़ता था, ऐसा कर रहे वैसा कर रहे। संगत जी कितना बुरा लगता है अपने से छोटों को अपनी बातें बताओ घर की। वो ही बुलाते थे संगत जी, मैं नहीं बुलाती थी उन लोग को ना, मैं किसी को नहीं बोलती थी, दोस्तों क्या बच्चों तक को नहीं बोलती थी। बहुत हुआ तो बेटी से, बेटा तो सुनना पसंद ही नहीं करता है और उसको टेंशन ही नहीं देना चाहती, लेकिन बेटी को सब बताती थी मैं। अब तो उसको भी नहीं बताती कि शादी होगी तो गलत फर्क पड़ेगा, मैं बहुत सी चीज़ें नहीं बताती हूँ उसको। और गुरुजी महाराज ने तब से बताना ही छोड़ दी, सब ठीक ही कर देते हैं, सब कुछ गुरुजी चला रहे हैं। तो संगत जी गुरुजी के मैसेज बड़े प्यारे प्यारे थे कि उसको सुधार रहा हूँ, तेरे साथ कुछ गलत नहीं होने दे, गलत नहीं करेगा, उसका व्यवहार हमेशा तेरे लिए, तू जो बोलेगी वो करेगा, वो सुनेगा, देखना। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। पता नहीं कौन कौन से माड़े कर्म हैं जो कट ही नहीं रहे गुरुजी महाराज। आपने इतने कर्म अपने ऊपर लिए, सोचो 10% कष्ट कटवाना कितना कठिन जा रहा है मेरे को गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हर क्षण का शुक्राना करो संगत जी, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना। गुरुजी को शिकायतें पसंद नहीं है, शुक्राने पसंद है उस परम पिता परमात्मा को, उसकी सृष्टि का शुक्राना, उसकी दी हुई हर चीज का शुक्राना, हर पल हर एहसास, हर एक सांस का शुक्राना गुरुजी। जिस दिन हम शुक्राना सही ढंग से करना सीख जाते संगत जी, परमात्मा बहुत खुश हो जाते हैं। और वो तो इतने दयालु हैं कि मैं क्या ही बताऊं संगत जी, बहुत जल्दी खुश होते हैं, बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं गुरुजी महाराज। आपका तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का हजारों करोड़ों बार शुक्राना है गुरुजी। इतने प्यारे प्यारे मैसेज देके ही तृप्त कर देते हैं आत्मा को, और वहीं इतने भयानक भयानक मैसेज आके आत्मा तड़प भी जाती है संगत जी। दोनों ब्लेसिंग साथ साथ चलती हैं गुरुजी महाराज की। वो हमारे कर्म कटवा रहे हैं, हमारे कष्ट कटवा रहे हैं, हमें आगवा करते हैं। और संगत जी ये बात सही बेटी के ऊपर कष्ट है, बहुत भारी कष्ट है संगत जी मेरी बेटी के ऊपर, बेटी के भी ऊपर, बेटी की भी सत्संग सुनवाया हमने। तो गुरुजी महाराज सब आपके चरणों में है। फिर बोलते चिंता नहीं करना, चिंता करेगी तो मैं रहते ही नहीं वहाँ से, करते बैठो चिंता तुम। तो संगत जी बिल्कुल चिंता नहीं करना, निडर होके रहिए, जो अच्छा हमसे हो सकता है बस वही कर सकते हैं हम, बाकी सब करना तो परमात्मा के हाथ में है। परमात्मा जाने बाबा, गुरुजी महाराज जाने, समझे करें। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना करती हूँ ठाकुर गुरुजी। संगत जी यहाँ ठाकुर जी रखे कि किसी के ऑफिस की पूजा हुई है, झूले में ठाकुर जी रखे, तो ठाकुर जी का शुक्राना निकला। यहाँ पर किसी का ऑफिस है और वहाँ कथा वगैरह हुई, शायद कल हुई है कि आज हो रही है। तहे दिल से शुक्राना ठाकुर जी, आपका भी शुक्राना।
میرے تو ٹھاکر جی بھی گرو جی ہیں, میرے رام بھی گرو جی ہیں, میرے شیو تو ہے ہی گرو جی, گنپتی بپا دیوی ماں سب کچھ گرو جی آپ میں ہیں. اب میں کیا بولوں, سب کہیں گرو جی ہیں. آپ ہی دوست ہو, آپ ہی ماتا پتا ہو, آپ ہی بھائی ہو, آپ ہی سکھا ہو. تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا, تہہ دل سے شکرانہ گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار ہزاروں بار شکرانہ ہے کرنا ندھی دیا کے ساگر. اور بھی شکرانے ہاں سنگت جی, میرے بال بہت جھڑ رہے ہیں تو میں بالوں کو سلجھاتی نہیں ہوں بہت بار کہ اتنے جھڑ رہے, اور ٹوٹ بھی رہے, جھڑ بھی رہے, الجھ بھی رہے, تو میں کنگھی اوپر اوپر کرتی ہوں, جوڑا باندھ دیتی ہوں سیدھا. آج کل سلجھانے کی اچھا ہی نہیں ہوتی, اتنے ٹوٹتے ہیں. تو گرو جی کا میسج تھا ستسنگ میں سنوا دی گرو جی نے کہ بال الجھے نہیں رہنا چاہیے, بالوں کو سلجھا لینا چاہیے, کنگھی کر کے رکھنا چاہیے. تو تہہ دل سے شکرانہ. اور ایک ستسنگ تھا کہ انبار میں سے کچھ کپڑے نکال سنا آنٹی سے, وہ نہیں سن پائی کا جی, ابھی سنوں گی میں, اگر آ گیا تو گرو جی سنوائیں گے. تو گرو جی کو سب پتہ ہے ہماری باتیں, کچن کا بھی بول رہے ہیں گرو جی تیری رسوئی گندی ہو رہی. اوپر کا تو میں نے پورا صاف کر لی ہوں سنگت جی, لیکن اب چوہے تھے تو ٹرالیوں کے اندر کا جو ہے ٹرالی نکال کے صاف کرنا پوچھنا وہ نہیں کر پا رہی ہوں, تو وہ صاف کرنا ہے نیچے کا میرے کو, اوپر سے کچھ نہیں ہے. تو وہ گرو جی بول رہے تو گندا پڑا ہے صاف کر, تو کروں گی گرو جی. ابھی چوہا نہیں آ رہا ہے, 2-3 دن سے آ بھی رہا ہے تو دھوم نہیں کر رہا ہے. میرے خیال سے تو گیا ہے, گرو جی کی مہر ہے, شری گنیش جی بپا کی مہر ہے. ایسی کرپا بنائے رکھنا بابا. گرو جی بولتے تو بہت جلدی ہے, سب کچھ چھوڑ کے چلی گئی تھی سنگت جی اروناچل میں. اب کیا کرتی میں, میرے کو مارنا نہیں ہے. اب گرو جی کے ہاتھ میں تو سب کچھ ہے نا, تو پھر نقصان کرنا ہے تو گرو جی جانے, اچھا رکھنا ہے برا رکھنا ہے رکھے, وہ جیسا کرنا ہے کرے. گرو جی بولتی بہت جلدی بیٹی ہے تو, بالکل چلی گئی چھوڑ چھاڑ کے, سب چنتا ہی نہیں کری سنگت جی. کوئی فائل نہیں کاٹا اس نے, ان کی پوری فائل بھی رکھی رہی وہاں پر. تو تہہ دل سے شکرانہ, پھر سے شکرانہ کرتی ہوں گنپتی بپا, اور آپ نے مجھے چھما کیا اس کا بھی شکرانہ کرتی ہوں. گرو جی مہاراج آپ کی کرپا سے سب کی کرپا برس رہی ہے گرو جی. تہہ دل سے شکرانہ ماتا رانی کا, آدی شکتی ماں کا, سب کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. جلدی سے وہ سراخ کا سامان میرے کو جانا پڑے گا لانے کے لیے گرو جی, ابھی گھر میں ہے نہیں تو لا کے کروا لے کیجیے. جا نہیں پاتی ہوں سنگت جی, اور ہسبینڈ انکل کے ساتھ ہے, لیکن دوپہر میں کھانا کام کرتے کرتے ہی 2:30-3 بج جاتے ہیں. پھر جرا میں تو شام ہوتی ہے آج کل, تو مارکیٹ نہیں جا پا رہی ہوں گرو جی. پر آپ کروا کے لیجیے, لے کے جائیے اور کروائیے گرو جی. تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا. اور بھی شکرانے ہیں پر یاد نہیں آ رہی سنگت جی, بہت کچھ چھوٹے چھوٹے گرو جی کرتے رہتے ہیں. ہاں سنگت جی 4-5 دن پہلے ایک فش پھر سے ماری سنگت جی, 9-10 فش تھی اس میں, تو اس میں 4 ہی بچی سنگت جی, 6 فش مر گئی ہماری. 4-5 دن پہلے ایک چھوٹی فش پھر سے گئی سنگت جی, وہ بتانا ہی بھول گئی. تو گرو جی نے کوئی نہ کوئی کشٹ کاٹا ہے, تو اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. سب کو اپنے چرنوں میں دی. ہسبینڈ انکل تو تھک گئے ہیں فش لا لا کے. میں بولی کیا کر سکتے ہیں, اتنی صفائی کرتے اس کی, فش پاٹ کی پانی بدلتے ہیں, اس میں ہیٹر لگا کے رکھے, ابھی تھوڑا سا پانی گرم ہونا چاہیے, خوب ٹھنڈا ہو رہا ہے تو گرو جی مہاراج اب آپ جانے, اتنا بڑا فش ٹینک ہے لیکن 4 فش ہیں. تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا. ہاں سنگت جی اس دن جو نان ویج بنا کے لے کر آیا تھا, تو وہ اس کا کیٹر کا کام ہے, اور اسی نے پہلے فش لے کر آیا تھا سنگت جی بڑی بڑی بکیٹ میں. گرو جی نے اسی کے مادھیم سے ہمارے گھر میں فش کی انٹری کرائی اور فش پاٹ آیا. اور سنگت جی تو وہ آ کے بیٹھا, پر میرے کو وہ بالکل پسند نہیں آتا ہے. جب آتا ہے نا کچھ نہ کچھ یہی سب چیزیں لے کر آتے ہیں, اس لیے میں سے بہت چڑتی ہوں, کچھ نہ کچھ فون کرتے رہتے ہیں. تو گرو جی بولتے کرم بندھن رہتے, کرم کاٹنے پڑتے. پہلے اس کے 2 بیٹے تھے سنگت جی, اس کو گرو جی نے بلایا, اس کے دونوں بیٹوں کو آفس میں رکھے, ان نے کام سکھائے, اس کے لیے کپڑے خریدے, اس کے لیے جوتے خریدے, بہت خرچہ کرے سنگت جی ان کے اوپر, دونوں بچوں کے اوپر. بڑے بڑے ہیں کالج کے. تو گرو جی بولے ماڑے کرم بھی کٹوانے پڑتے ہیں. میں بولی ٹھیک ہے گرو جی. میں تو شانت رہی, یعنی سال بھر سے یہی سب چل رہا ہے, پتہ نہیں کس کس کے اوپر کتنے قرضے تھے یا کون سے کرم تھے, گرو جی نے کٹوائے ہیں میرے ہسبینڈ انکل کے. اور پھر ایک دن اس نے بہت گڑبڑی کرا, کچھ تو بھی 4-5-6 مہینے کی بات سنگت جی. تو پھر میرے ہسبینڈ انکل نے بول دی کہ رہنے دے تو,
اس کو لیپ ٹاپ بھی خرید کے دیے संगत जी, कुछ पैसे दिए कि क्या करें मेरे को नहीं मालूम, लेकिन लैपटॉप भी खरीद के दिए थे उसको 30-40 हज़ार का कुछ तो भी। तो उसमें आधे पैसे दिए कि क्या करें, उनको अच्छे से याद नहीं आ रहा, मालूम भी नहीं है पूरी ढंग से कि उन लोगों ने आधे पैसे दिए कि क्या हुआ, मेरे को कुछ पता नहीं संगत जी, कुछ तो था ऐसा। तो तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना। बहुत से कर्म हैं ऐसे जो गुरुजी ने कटवाए मेरे हस्बैंड अंकल के संगत जी, साल भर 2 साल से तो यही चल रहा है, देना देना देना। एक और दोस्त था संगत जी, उसको भी बुलाए कि करीबन बेटी की शादी की 6 महीने पहले की बात है, जब गुरुजी शायद मैं नई जुड़ी होंगी, एकदम याद नहीं। वो आया और परेशानी तो चली रही है, तो वो वास्तु का काम करता है संगत जी, वास्तु दोष दूर करने का कोर्स कर रखा है उसने। और सब कहीं उसने प्लेटें लगवा दी, ये पहनो, ये मंत्र करो, यहाँ ये रखो, गैस के नीचे सिगड़ी के नीचे भी यंत्र उनके पट्टी जैसी रहती है वो लगवा दी, और 10,000 रुपये दे दी संगत जी उसको हस्बैंड अंकल ने। फिर दोबारा आया, फिर 5-6 हज़ार रुपये दी। मेरी बेटी और बच्ची तो परेशान हो गए कि ये सब क्या चल रहा है मम्मी, फालतू की चीज़ें, और रखो मतलब है नहीं उन चीज़ों का, मैं तो मानती नहीं हूँ, गुरुजी हैं तब से। मतलब जाने थे तो गुरुजी का मैसेज था, माड़े कर्म कटवा रहा हूँ, चिंता मत कर। ऐसे भर भर के पैसे दिए संगत जी, 5 मिनट के लिए आता तो जेब भर भर के दे रहे उसको। तो गुरुजी ऐसा यानी कहीं कितने दिन से, साल भर से चल रहा है, कहीं किसी का कहीं किसी का। तो गुरुजी बोलते सब कर्म कटवा रहा हूँ उसके। तो तहे दिल से शुक्राना बाबा। थोड़े दिन की बात है बेटा, वो लड़के भी आए थे तब फिर मैं परेशान हो गई थी। तो गुरुजी बोलते थोड़े नीम करोली बाबा का मैसेज था, कुछ सिखाने के लिए भेजा है, और उसके उन बच्चों का भला करवाने के लिए कि अच्छे काम करवाने के लिए गुरुजी ने करवा। तो फ्रिज में से सब निकालते थे सामान, उसको खिलाते थे संगत जी, कभी एप्पल खिला रहे उसको, कभी बादाम निकाल के देते थे, कभी कुछ देते थे। तो नीम करोली बाबा बोलते थे कि तेरे मन की वहमों को दूर कर रहे, तू भेदभाव करती है, ये सारी चीजें दूर कर रहा हूँ, कर्म कटवा रहा हूँ, अच्छे कर्म, परोपकार करो, परोपकार तो तुम्हारे भले, तुम्हारे बेटे का अपने आप भला होगा। बहुत से कर्म कटवाए हैं गुरुजी महाराज ने मेरे हस्बैंड अंकल से संगत जी, बहुत से कर्म करवाए हैं। तो तहे दिल से शुक्राना बाबा, क्योंकि जो बच्चा है उस बच्चे की आयु ही नहीं है संगत जी, मेरे बेटे की मतलब तकलीफ बहुत है, और आयु भी है कि नहीं ये तो गुरुजी महाराज ही जानते हैं, लेकिन मेरे को तो ऐसे लगता है गुरुजी महाराज बोलते जो तेरी किस्मत में नहीं था वो मैं तुझे दे रहा हूँ। तहे दिल से शुक्राना बाबा, उसकी सारी आयु कर्म कटवा के संगत जी उसकी आयु बख्श रहे हैं। बहुत सारे इधर के उधर हेर फेर कर रहे हैं गुरुजी महाराज ने ऊपर के ऊपर, वो हमें नहीं दिखते, और उस बच्चे को नया जीवन प्रदान कर रहे हैं संगत जी मेरे बच्चे को। उसका बार बार शुक्राना करती हूँ गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना करती हूँ। इतनी सारी चीजें उसको अभी भी पीछे परेशान कर रही है संगत जी, उसका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, हर क्षण हर पल का शुक्राना करती हूँ मेरे बाबा कि कितने सारे माड़े कर्म हैं हमारे कई जन्मों के, पता नहीं संगत जी, उनको कर्मों को कटवा रहे हैं गुरुजी, कभी उसके, कभी मेरे, कभी उसके पापा के, ना जाने कौन कौन से कर्म गुरुजी। अब आप ही की, आप रक्षणहार हो, आप पालनहार हो गुरुजी, आप ही अपनी कृपा बरसाए रखना, आप ही मेहर करना, हमसे और गलती ना हो, और हम अच्छे कर्म करके आगे बढ़े गुरुजी महाराज, ऐसी कृपा हम सब पर बनाए रखना गुरुजी। आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन है, बारंबार नमन है गुरुजी महाराज। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, आप थे इसलिए मेरे लिए सब बातें करते रहते, इसलिए मेरे लिए सब आसान था संगत जी, नहीं तो इतनी टाइट पोजीशन रहती है, हाथ में पैसा नहीं देते हैं और बाहर ऐसा खर्च उड़ाते हैं, तो दिल तो दुखता है ना संगत जी, मन परेशान होता है, बच्चों का भी होता है। कितना सारी चीजें हैं जो करने की अभी भी बाकी हैं, बच्चों की शादी होनी बाकी थी, बच्चों के लिए कुछ जोड़ के रखा नहीं है संगत जी हमने, हमारे पास कुछ जुड़ा नहीं है संगत जी, लेकिन एक है कि कोई चीज की कमी नहीं रहने देते गुरुजी, सारे काम बन रहे हैं, क्योंकि मेरे से भी जो अच्छा हुआ, जो सामने आया, वो परिस्थिति का सामना करके हमने सब अच्छा करने की कोशिश करते गए, और गुरुजी कहीं ना कहीं से सारी चीजें करवा दी संगत जी। कुछ ना होते हुए सब कुछ है हमारे पास संगत जी, कुछ ना होते हुए भी
आज बच्चे अच्छी पोजीशन पे है, बेटी की शादी खूब अच्छी कराए, बेटे की भी गुरुजी बोल रहे हैं मैं करा दूंगा, तू चिंता क्यों करती है। देखो नई गाड़ी भी गुरुजी ने दिला दी है, नया घर भी गुरुजी दिला रहा है। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, इतनी रहमतें बरसाने के लिए हजारों करोड़ों बार शुक्राना है गुरुजी, इतने कर्म कटवा के इतना सब अच्छा करने के लिए। और यहाँ ये शुक्राना सत्संग की सेवा मुझे बख्शी है, सिमरन की सेवा मुझे बख्शी है, उसका शुक्राना करते हूँ गुरुजी, हजारों बार शुक्राना करते हैं। शुक्राना करने की सेवा बख्शी उसका शुक्राना है, करवा के ले रहे हैं उसका शुक्राना है। हर सांस का शुक्राना है, हर बीमारी दुख परेशानी को आने से पहले ही छोटे रूप में कटवा दे रहे हैं, उसका शुक्राना है गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना है आपका। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना बाबा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जाने अनजाने में जो भी गलती हुई होगी उसके लिए क्षमा चाहती हूँ गुरुजी। अपनी रहमत बख्श बरसाते रहना बाबा, अपनी प्यार भरी नजर हमारे ऊपर, हमारे पूरे संगत परिवार पे, पूरे विश्व पे बनाए रखना बाबा। आप करुणा के सागर हैं, जो भी गलतियां हुई उसके लिए बार बार मैं आपके चरणों में क्षमा की प्रार्थी हूँ। क्षमा कर दीजिए गुरुजी, मुझे क्षमा कर दीजिए। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।